खुदावंद यीशु मसीह के नाम की सताइश हो, जिसके वसीले से हम फिर यहाँ पर आज हाजिर हुए और खुदा का शुक्र हो, आज भी खुदावंद की हजूरी हमारे दरमियान में है। खुदा की कुदरत हमारे साथ है। आज हम इफिसियों 6 बाब देखेंगे, इसकी हम तलावत करेंगे। 6 बाब की 10वीं आयत से मैं पढ़ूंगा आपके सामने। गज खुदावंद में और उसकी कुदरत के जोर में मजबूत बनो, खुदा के सब हथियार बांध लो ताकि तुम इबलीस के मंसूबों के मुकाबले में कायम रह सको, क्योंकि हमें खून और गोश्त से कुश्ती नहीं करना है, बल्कि हुकूमत वालों और अख्तियार वालों और इस दुनिया की तारीकी के हाकिमों और शरारत की उन रूहानी फौजों से जो आसमानी मुकामों में है। इस वास्ते तुम खुदा के सब हथियार बांध लो ताकि बुरे दिन में मुकाबला कर सको और सब कामों को अंजाम देकर कायम रह सको। बस सच्चाई से अपनी कमर कसकर और रास्तबाजी का बख्तर लगाकर और पाँव में सुलह की खुशखबरी की तैयारी के जूते पहनकर और उन सब के साथ ईमान की सिपर लगाकर कायम रहो, जिससे तुम उस शरीर के सब जलते हुए तीरों को बुझा सको और नजात का खौद और रूह की तलवार जो खुदा का कलाम है ले लो और हर वक्त और हर तरह से रूह में दुआ और मेहनत करते रहो और इसी गरज से जागते रहो कि सब मुकद्दसों के वास्ते बिला नागा दुआ किया करो और मेरे लिए भी, ताकि बोलने के वक्त मुझे कलाम करने की तौफीक हो, जिससे मैं खुशखबरी के भेद को दिलेरी से जाहिर करूं, जिसके लिए जंजीर से जकड़ा हुआ एलची हूं और उसको ऐसी दिलेरी से बयान करूं जैसा बयान करना मुझ पर फर्ज है। आमीन। तशरीफ रखे, सब बैठ जाएं। आज हम इस पैसेज पर गौर करेंगे। लिखा कि खुदावंद के सब हथियार बांध लो। आज हम इस बात पर गौर करेंगे कि खुदावंद के सब हथियार कौन से हैं। क्या हमने ये तमाम हथियार ले लिए? आपको पता है हथियार क्या काम करता है? अगर कोई आप पिस्तौल रखते हैं तो आपको अगर दुश्मन आता है तो आप उसको गोली मार सकते हैं। तीर कमान से पहले चलाते थे, नेज़े रखते थे, लेकिन अब जो जमाना है इसमें हमने देखा कि बहुत ज्यादा हथियारों की दौड़ है और पूरी दुनिया जो है हथियारों के साथ लैस है और हथियार जो है वो डिफेंस के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। लेकिन एक और चीज भी है, हमें रूहानी तौर पर जो मसीही लोग हैं, हमें उस हथियार की इतनी फिक्र नहीं है कि हमारे पास पिस्तौल है कि नहीं है, हमारे पास नेज़े हैं कि नहीं है। हमें जिन हथियारों के लिए कहा गया है वो भी हम इस पे स्टडी करेंगे। खुदावंद के सब हथियार, आपको पता है जिसके पास हथियार होते हैं उससे लोग डरते हैं। आसपास आप देख लें, या कोई ऐसे होंगे लोग जो पैसे वाले हैं या वो थोड़े से बदमाश टाइप लोग हैं और वो जनाब शाम का भी हवाई फायर करते रहते हैं, तो लोग उनकी तरफ देखते भी नहीं और चोर भी समझते हैं, जो वो कहते हैं अगर इधर गए तो हमें मारना है, क्योंकि वो हथियार है। अब क्रिश्चियनों की क्या अलमिया? क्रिश्चियनों का अलमिया है कि उनके पास कोई हथियार नहीं है रूहानी तौर पर। जो जिस्मानी हथियार की तो बात हो गई, जिस हथियार की वो पौलुस रसूल बात कर रहे हैं इफिसस की कलीसिया को जो लिखा उन्होंने, ये हथियार हमारे पास नहीं है। आज मसीही कौम जो है बगैर हथियारों के फिर रही है। जब हमारे पास हथियार ही नहीं है तो अगर शेर आ जाए हमारे पास तो हम क्या करेंगे? हम तो आराम से उसके आगे मार खा जाएंगे। तो मैं आज आपको ये बात बताना चाहता हूं कि हथियारों को आपने लेना है। अब पौलुस रसूल बताते हैं कि ये हथियार बांध लो ताकि इब्लीस के मंसूबों के मुकाबले में कायम रह सको। इब्लीस मंसूबा साजी करता है, प्लान करता है हमारे खिलाफ। इब्लीस हमारे खिलाफ प्लान करता है, खानदानों को तबाह करने के लिए, कलीसियाओं को तबाह करने के लिए और फैमिलीज को। हर एक जगह जहां पर भी कहीं थोड़ी सी कंपनी है, 2 लोगों की, 2 बहनों की, 2 भाइयों की, फैमिली के 4 अफराद की, कलीसिया के लोगों की, वो उसमें आकर खलबली डालता है और वो मंसूबा साजी करता है कि वो कैसे तबाह करना। और अगर ऐसा नहीं भी है तो वो अकेले से भी कलाम करता है, अकेले के लिए भी मंसूबा साजी करता है कि इसको मैंने कैसे डिस्ट्रैक्ट करना है, खुदा से इसको कैसे दूर लेकर जाना है। अब क्या लिखा है? खुदा के सब हथियार बांध लो ताकि तुम इब्लीस के मंसूबों के मुकाबले में कायम रह सको। अब अगर हम चाहते हैं कि इब्लीस के मंसूबे के खिलाफ हम खड़े हो जाएं और कायम रहें और इब्लीस हमारी जिंदगी में नाकाम हो जाए, तो हमें हथियार लेना जरूरी है। 2 थिमोथेयुस 2 बाब की 3 आयत में लिखा है, मसीह यीशु के अच्छे सिपाही की तरह मेरे साथ दुख उठा। कोई सिपाही जब लड़ाई को जाता है तो अपने आप को दुनिया के मामलात में नहीं फंसाता, ताकि अपने भर्ती करने वाले को खुश करे। दंगल में मुकाबला करने वाला भी अगर उसने बकायदा मुकाबला ना किया तो सेहरा नहीं पाता। बगैर लड़े तो किसी को भी वो नहीं कहते कि यू आर विनर। रिंग में तो जाना ही पड़ता है एक दफा। तो अगर आप ये समझ लें कि हमें तो कुछ भी नहीं करना, हमें करना है। असल में
जंग हमारी नहीं है, जंग खुदा की है, लेकिन हमें तो खड़ा होना है। हमें यीशु मसीह के सिपाही की तरह खड़ा होना है। आज खानदान, फैमिलीज, कलीसियाएं, मुल्क और बल्कि आलमगीर मसीही कौम और गैर कौम सब इब्लीस के हाथों दुख सह रहे हैं, क्योंकि इब्लीस जो बड़ा काम करता है प्लानिंग के साथ, हमारी तो प्लानिंग ही कोई नहीं। टाइम मिला तो दुआ कर ली, दिल किया तो दुआ कर ली, टाइम हुआ तो चले गए, कभी को मुश्किल आई तो दुआ कर ली। लेकिन इब्लीस तो चाहे वो 24 आवर काम करता है अराउंड द क्लॉक, और 365 दिन काम करता है, वो ना छुट्टी करता है। हम छुट्टी वाले दिन सोते रहते हैं, कहते हैं यार आज रेस्ट करेंगे, वो कहता है मैंने कहाँ सोना है, मैं तुम्हें ना सोना ना सोने देना। वो बेचैन करने के लिए, परेशान करने के लिए, नाकाम करने के लिए दिन रात काम कर रहा है। और हम डिफेंस के लिए क्या कर रहे हैं? कुछ भी नहीं कर रहे। हमने अपना क्या डिफेंस किया? अगर हम दुआ करने वाले लोग हैं, अगर हम खुदा के मसा से भरे हुए हैं, अगर हम खुदा की कुदरत से भरे हुए हैं, तो हमें पता होगा कि हम इब्लीस के सारे कामों को समझ जाएंगे कि इब्लीस कैसे काम कर रहा है, और हम उसको नाकाम कर देंगे। आगे चल के क्या लिखा है? हमारी जो कुश्ती है खून और गोश्त से कुश्ती हम नहीं है। अच्छा, असल जो हमारी जो नाकामी ये है, हम खून और गोश्त से कुश्ती करने लग जाते हैं। शैतान हमें कहता है मारो एक दूसरे को। हम फिजिकली फाइट करना चाहते हैं, इब्लीस के साथ भी और अपने बहन भाइयों के साथ भी। हमारी लड़ाई ऐसी तो है नहीं, हम तो किसी से भी नहीं लड़ सकते। ये उस वक्त बादशाह की मैं अक्सर बात बताता हूँ, वो उसकी लड़ाई तो हुई, जंग हुई, तो वो मुखालिफ फौज तो बहुत बड़ी थी। उसने कहा खुदा मैं तो लड़ नहीं सकता। उसने कहा जंग तेरी नहीं, जंग मेरी, तू सिर्फ खड़ा हो, तू प्रस्तिश कर, तू गीत गा, क्वायर को आगे लेके चल। और खुदा ने उसको मार दिया, तीसरी कौम के वसीले से मार दिया। मेरे अजीजों, लिखा क्योंकि हमें खून और गोश्त से कुश्ती नहीं करना है, बल्कि हुकूमत वालों और अख्तियार वालों और इस दुनिया की तारीकी के हाकिमों और उन शरारत की रूहानी फौजों से जो आसमानी मुकामों में। आपको पता आसमानी मुकामों में शरारत की फौजें रहती हैं। अब ये ना हो कि ये बात सुन के आप कहें हाँ शरारत की फौजें तो रहती हैं, तो हम तो बस ठीक है, फिर वो तो आसमानी मुकामों में रहती। वो क्या करती हैं? जो खुदा का तख्त उसका तख्त उससे नीचे, शैतान का तख्त ऊपर नहीं, उसका इलाका नीचे ही है। सबसे सुपीरियर और हाई जो है वो खुदा ही है। लेकिन दानियल 10वां बाब अगर हम पढ़ें तो वहां पर लिखा कि दानियल दुआ करता रहा, लेकिन दानियल को 21 दिन तक दुआ करनी पड़ी। 21वें दिन खुदा का फरिश्ता उसके पास है। उसने कहा ए अजीज मर्द, खातिर जमा रख, तेरी दुआ उसी दिन सुनी गई थी जिस दिन तूने शुरू की थी और तूने दिल लगाया था कि समझे वो कलाम के भेदों को और वो सारे इन मामलों को समझने के लिए दुआ कर रहा था खुदा से। उसने कहा लेकिन बात यह है कि मुझे फारस के मोक्कल ने रोका, और फिर हमारे साथी आए मिकाइल मकरब फरिश्ते, और ये फाइट करी उन्होंने आके, और हम उस पर गालिब आए। होता क्या है, जब कभी अव्वल तो हम दुआ करते नहीं है, जो करने लगे जाए तो जो शैतान है वो रुकावटें डालने के लिए आता है। ठीक है ना? आपने देखा होगा कि जो दुआ का इरादा वो इरादा ही रह जाता है, लेकिन बुराई का इरादा जो वो पाए तकमील तक पहुंच जाता है। जिस बुराई का इरादा नहीं भी होता वो पाए तकमील तक पहुंच जाता है, और जिस नेकी का इरादा था वो इरादा ही रह जाता है, और सालों साल और महीने और दिन कितने तेजी से गुजर जाते हैं। अगर हम सोचें कि वो लास्ट टाइम हमने कब बाइबल पढ़ी थी, याद नहीं पड़ता। अच्छा, लास्ट टाइम हमने झगड़ा कब किया था ये तो पता है, रात को भी लड़े थे, सुबह भी लड़े थे, शाम को भी लड़े थे, फोन पे उसको भी डांटा था, फोन पे उसके साथ बात की थी, इधर की बात उधर भी की, ये सारे बात हमारे प्रैक्टिस में है। लेकिन खुदा के कलाम के लिए जब दानियल दुआ कर रहा था तो दानियल की दुआ सुनी तो गई थी, लेकिन उसको शैतान के मोक्कलों ने रोका, उन फरिश्तों को जो खुदा से बरकत लेकर आ रहे थे, उसका जवाब लेकर आ रहे थे, और फिर मुकाबला हुआ। अब हुआ क्या? अगर दानियल 2 दिन दुआ करके रुक जाता था, खुदा तो जवाब ही देता, रहने दो मैं नहीं दुआ करता, तो फिर फरिश्तों ने भी वापस चले जाना था। ये याद रखिए, ये जो रूहानी जंग है इसमें जंग फरिश्ते ही करेंगे, लेकिन जब तक आप घुटनों के बल रहेंगे, जब तक बर्तन आपका नीचे रहेगा तेल आता रहेगा, जब बर्तन खत्म हो जाएगा तेल भी खत्म हो जाएगा। तुम्हारे बर्तन कहाँ हैं आज, है ना? अब बर्तन तो हैं पर पड़ोसियों की तरफ भागे हुए लेके, भाई की तरफ जाओ, इंग्लैंड वाली फूफी की तरफ जाओ, कनाडा वाले चाचा से बात कर लो, वो ना कनाडा वाला चाचा कुछ करता हो, बर्तन वहीं कहीं रहता है, छोड़ो चाचा को, बादशाह के पास आओ। उसने कहा जो कुछ तुम मेरे नाम से चाहोगे मैं वही करूंगा, ताकि बाप बेटे में जलाल पाए। हमने जब से बात सीखी है खुदा ने बड़ा सुकून दे दिया इस बात में, हमें पता लग गया यार इंसानों पे नजर नहीं रखनी। आप ये समझ लें कि आप हथियार बांध रहे हैं आपने, और आपको भी हथियारों का मैंने बताना भी, सिर्फ मैं ये बता रहा हूँ कि रूहानी फौजें आपके खिलाफ काम करती हैं। खामखा हम ये कहते रहते हैं वो फलानी ने कर दिया मेरे पर जादू, मेरी सास ने कर दिया, मेरी बहू ने कर दिया, मेरी नंद ने कर दिया, मेरे बाप के साले ने कर दिया। ओहो, अरे नहीं, ये कुछ भी नहीं है। इन्होंने क्या करना? आसमान में जो शैतान है वो सबसे बड़ा इनका बाप है, शैतानों का हेड, वही कर रहा था काम। वो चाहे इंस्ट्रूमेंट की तरह किसी को भी यूज कर ले, असल में पीछे शैतान है। उसके जोर को तोड़ने के लिए हमारे घुटनों के बल आना होना बहुत जरूरी है हमको। आमीन। तो आप पहली बात ये याद कर लें कि जब आप दुआ शुरू करेंगे आपको मुजामत का सामना होगा,
کئی بار آپ دعا کرنے بیٹھیں گے, شاید آپ کے گھر میں آپ کا آپس میں جھگڑا ہو جائے, فیملی کی کسی بات سے نا اتفاق ہو جائے, اگلے دن بیٹھیں گے نہیں. اور یہی وہ چاہتا ہے, شیطان یہی چاہتا ہے, کیونکہ روحانی فوجیں جو ہیں ان کی شکست آپ کے گھٹنوں کے بل ہونے سے ہوگی. خدا کرے گا سو, لکھا ہے پس خدا کے تابع ہو جاؤ اور ابلیس کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے گا. آپ پاورٹی کو, غربت کی ناپاک تاثیروں کو بھگا سکتے ہیں. آپ کو پتا ہے یہ تاثیریں ابلیس کی بدروہیں, غربت کی, جھگڑے کی, حسد کی, بیماری کی, یہ ساری ناپاک تاثیریں وہ پھینکتا ہے دنیا کے بیچ میں, کہتا جاؤ پریشان کر دو. جھوٹے وعدے, کہنا کچھ کرنا کچھ, بات کر کے مکر جانا, زبان پہ قائم نہ رہنا, یہ سب کام وہ کروا رہا ہے. کیوں کروا رہا اور ہم کیوں کر رہے؟ کیونکہ وہ ہمارا رشتہ خدا کے ساتھ نہیں, ہم نے وہ ہتھیار نہیں پہنے, وہ ہتھیار نہیں لیے جن سے وہ گھبراتا ہے. تو آسمان کا جو خدا ہے, اگر آپ اس تک پہنچنا چاہتے ہیں تو آپ کو رکاوٹ ہوگی. تاریکی کے جو حاکم ہیں وہ آپ کی زندگی میں رکاوٹ ڈالیں گے. لکھا ہے تاریکی کے حاکموں, شرارت کی روحانی فوجوں سے جو آسمانی مقاموں میں, اس واسطے کیونکہ آپ کی جنگ, آپ کی لڑائی ان فوجوں سے ہے اور وہ فوجیں آپ کے خلاف کام کر رہی ہیں. تو لکھا اس واسطے اب آپ نے کیا کرنا ہے, تم خدا کے سب ہتھیار باندھ لو. اب آپ کو ہتھیار باندھنے کی ضرورت ہے. ہاللیلویا. اور وہ اتنے کانفیڈنٹ ہیں کہ وہ ایسے سامنے کسی کی بازیں گے اس کو کوئی مار نہیں سکے گا ان کو, کیونکہ انہوں نے پورا سر سے پیر تک اپنے آپ کو جدید اسلحوں سے لیس کیا ہوا ہے. اب ہمیں بھی باندھنے کی ضرورت ہے, یہ والے نہیں, ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے. اگر ہم وہ والے لے لیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں, جو کلام بتا رہا ہے, تو ہمیں دنیا کسی ہتھیار کی ضرورت نہیں ہے. آمین. اب وہ کیا کہتا ہے, اس واسطے تم خدا کے سب ہتھیار باندھ لو تاکہ برے دن میں مقابلہ کر سکو اور سب کاموں کو انجام دے کر قائم رہ سکو. لو جی ہتھیار بتانے لگا. پہلا ہتھیار کیا ہے؟ پس سچائی سے اپنی کمر کس کر. اس نے یہ نہیں کہا کلاشن کو جدید قسم کی لے آؤ 45 mm کی, نہیں, اس نے کہا سچائی سے کمر کس کر. کیا آپ کی کمریں بندھی ہوئی ہیں؟ کمر باندھنے کا مطلب ہوتا ہے کہ جب بنی اسرائیل قوم نکلے تھے مصر سے, تو اس نے کہا تھا تم نے وہ برہ پتا کیسے کھانا ہے؟ برہ خدا یسوع مسیح ہے, ذبح کا برہ یسوع ہے نا, اس کے خون کے ذریعے سے بچت ہوئی تھی. اب اس کا گوشت کھانا ہے اور خون چوکٹوں پہ لگانا ہے, لیکن اس کو کھانا کیسے؟ جوتے پہن کر, ہاتھ میں لاٹھی لے کر, کمر کو کس کر, جلدی جلدی کھانا اس کو, کیونکہ ایک دم آرڈر آئے گا کہ بھائی تم نے نکلنا ہے یہاں سے, تو پھر تمہیں بھاگنا پڑے گا. تو کمر کسنا جو ہے وہ ریڈی ہونے کی علامت ہے. تو اگر آپ ریڈی ہیں ہتھیار لینے کے لیے, تو پہلے اپنے اندر سچائی پیدا کرنی ہے آپ نے. آمین. آج ہمارے معاشرے میں جھوٹ ہی چلتا ہے. سودا لینے گئے, بھائی یہ بہن پوچھتی بھائی یہ پرس کتنے کا, وہ کہتا جی یہ 100 کا. لو پیچھے والا تو 70 کا دے رہا ہے. نہیں, اس کو کہو بھائی, اس کو یہ نہ کہو کہ پیچھے والا 70 کا دے رہا ہے, اس کو یہ کہو کہ دیکھو بھائی میرے پاس اتنی گنجائش ہے, اگر آپ کو, میں تو ایسے ہی کہتا ہوں, میں تو اس کو کہتا ہوں بھائی میرے پاس اتنی گنجائش ہے, اگر آپ کے لیے سوٹیبل ہے دین یو کین گیو می, ادروائز لیٹ می گو. ٹھیک ہے, رات بھی میں گیا تھا کچھ شاپنگ کرنے کے لیے, تو میں نے ان سے ایک ہی بات کہتا ہوں, میں کہتا ہوں بھائی میرے پاس اتنے پیسے ہیں یار, اگر تمہارے پاس, میں یہ نہیں کہتا. رکشے میں جاتے ہیں, وہ کہنا 200, کہتے ہیں ہم تو 150 دے کے جاتے ہیں روز. یہ جھوٹ ہے. خدا سے بھی ہماری سچائی کوئی نہیں ہے. کہتے ہیں ہم تو بڑی دعا کرنے لے. خدا اب یسو تو ہمارا تو گھر ہی گرجا بنا ہوا جناب. ایک بندے سے میں ملا, کہ میں کہا جی کوئی دعا وغیرہ, کہتا ساڈا گھر ہی گرجا. بھائی میں کہا اچھا, جھوٹ. ان لوگوں نے کہا جی شام کو تو روز شراب پیتے ہیں بیٹھ کے, کپیاں پیندے نے بیٹھ کے, کہتا نہیں ساڈا تو گھر ہی گرجا ہے. میں کہا شاباش, یہ سچائی. سچائی کیا ہے؟ اگر خدا کے ساتھ چلنا ہے تو یہ کسی انسان کے لیے نہیں ہے, یہ خدا کے لیے. اگر خدا کے ساتھ چلنے میں آپ کو نقصان ہوتا ہے, آپ کو کہیں آپ کو گھاٹا بھی ہوتا ہے, آپ کہیں نہیں میں یہ کام نہیں کروں, کیونکہ میں یسوع مسیح کا میں ایمبیسڈر ہوں, میں یسوع مسیح کا بچہ ہوں, میں یسوع مسیح کا سپاہی ہوں, مجھے ایسا کام نہیں کرنا. سچائی, اور تم سچائی سے واقف ہوگے, اور سچائی تم کو. آج بہت سے باؤنڈری اس لیے ہمیں پڑ گئے کیونکہ ہم سچائی سے واقف نہیں ہوئے. سچائی کیا ہے؟ خدا کا کلام سچائی ہے. ان 100 نے ضرور لکھا تیرے کلام کا خلاصہ سچائی ہے, تیرے کلام کی ساری باتیں سچی اور برحق ہیں. یسوع مسیح سچائی کا منبع ہے. تم سچائی سے واقف ہو. اگر ہم یسوع مسیح سے واقف نہیں ہیں, اگر ہم کلام سے واقف نہیں ہیں, ان چیزوں سے ہماری کمر ہی نہیں بندھی ہوئی, تو ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. آمین. ہتھیار آپ کو چاہیے. ہتھیار پہلا, فوجی تیار ہو رہا ہے خداوند یسوع مسیح کے اچھے سپاہی کی طرح. میں ساتھ دکھ اٹھا, اور سپاہی جب بنتا ہے تو پھر وہ دنیا کے معاملات میں اپنے آپ کو نہیں الجھاتا. ہم اتنے الجھے ہوئے ہیں کہ ہمارے, آج مجھے ایک بہن نے کہا کہ وہ بڑی, بھائی میں کوشش کرتی ہوں, دعا کا ٹائم نہیں بنتا. میں کہا تم تسلی سے بیٹھ کے لسٹ بناؤ, صبح شام تک تم کہاں کہاں مصروف ہو, اس میں سے 2-3 کام آپ کے فضول ہوں گے ضرور, پکا میں شور ہوں. میں نے کہا کل مجھے بتانا آ کے, اور میں کہا وہ اپنی لائف سے نکال دو, وہ دعا کو دے دو.
جو کام جا رہے ہیں شیطان کی طرف اس کو نکالو، شیطان کو مت پروموٹ کرو. ہم شیطان کو خود پروموٹ کر رہے ہیں اور پھر کہتے ہیں شیطان کر رہا ہے. شیطان تو بیٹھا ہوا آرام سے، اس کا تو وہ تو موٹا ہو گیا ہے، وہ تو کام ہی نہیں کر رہا کیونکہ دنیا خود ہی کام کر رہی ہے. میرے عزیز دوستو، پہلا جی آپ نے کیا کرنا، سچائی سے، سچ، جھوٹ بولنا چھوڑ کر ہر ایک شخص لکھا اپنے پڑوسی سے سچ بولے، جھوٹی گواہی مت دیں. جھوٹ جس کی بیس ہی جھوٹ ہے اس نے کیا ترقی کرنی. میں نے یہ دیکھا کہ جھوٹ کا کوئی وہ نہیں ہے. سچا انسان جو ہے وہ کامیاب ہوتا ہے، سچائی سے چلنے والا. اور خدا کے ساتھ جب آپ چل رہے ہیں تو اس کے ساتھ سچائی تمہارے اندر ہونی چاہیے. تو لوگوں کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، خدا کو پتا ہوتا ہے کہ یہ سچا آدمی ہے، خدا اس کی مدد کرے. آمین. سو آپ نے پہلا بیلٹ باندھ لیا، تو بیلٹ جو ہے اس کا نام ہے سچائی. یہ جو میں نے بیلٹ باندھا ہے سمجھ لیں اس کا نام ہے سچائی. اگلا پوائنٹ دوسرا کیا ہے جناب؟ دوسرا ہے جی سچائی سے کمر کس کے اور راست بازی کا بختر. بختر آپ کو پتا بلٹ پروف جیکٹ کو کہتے ہیں. پہلے زمانے میں لوگ ایسے وہ زنجیروں کی بنی پہنتے تھے تاکہ اس پہ پہن لیتے تھے تاکہ اس پہ تیر نہیں لگتا تھا. راست بازی کا بختر. آج تمہاری راست بازی لکھا اگر فقی اور فریسیوں کی راست بازی سے زیادہ نہیں تو تم خدا کی بادشاہی میں ہرگز جاؤ. فقی فریسی وہ تھے دکھاوے کا کام کرتے تھے، ہے نا. روزہ رکھ کے بازاروں میں نکل آتے تھے، ایسے بال اپنے بکھیر لیتے تھے، راکھ ڈال لیتے تھے اور جناب بس اپنا خدا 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 جپتے رہتے تھے اور وہ لوگوں کو پتہ لگتا ہے روزہ رکھا ہے. اور جناب جھوٹ پہ ان کا سارا دکھاوے کا کام تھا. جہاں دیکھنا ٹائم ہو گیا دعا کا، جان بوجھ کے باہر نکل جانا اور پھر وہاں 3 بجے دوپہر کا ٹائم جو دعا کا ان کا تھا چوکوں پہ کھڑے ہو کے دعا کرنی شروع کر دینا. او لا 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 شاء اللہ. وہ جناب خدا نے کہا انہیں زیادہ سزا ہوگی. سچائی سے کمر کس کر راست بازی کا بختر. اب میں راست بازی کا مطلب رائچسنس. کیا ہم راست باز ہیں؟ میرا کوشچن ہے کون کون راست باز ہے یہاں پر؟ ہم سب راست باز ہیں لیکن ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. ایک سپاہی کو تو اگر یہی نہ پتا ہو کہ میرا رینک کیا ہے آرمی میں کیپٹن ہوں کہ میں وہ چھوٹا سپاہی ہوں کہ میں جنرل ہوں کہ کرنل ہوں، اصل میں ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. راست بازی کا بختر. راست بازی کیسے ملے گی؟ اگر آپ راست باز بننا چاہتے ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا راست باز ایسے نہیں بنتا آدمی کہ جمعرات کی شام کو حلوہ نان بانٹ دیے تو آج ذرا اچھا ہوتا ہے، کہتے ہیں بوجھ اتر جاتا ہے اوپر سے، اور منگل کی شام آئی تو کچھ اور کر کے وہ بازار پہ بھیج دیا ڈیگ یا چاول بنا کے بانٹ آئے غریبوں کو، فقیروں کو کھانا کھلا دو ذرا. یہ وہ راست بازی نہیں ہے جو تمہارے کو خدا کی بادشاہی میں لے کر جائے گی. یہ تو ہم سے اور تم سے زیادہ غیر قومی کرتی ہیں. ہندو جو ہیں ہم سے زیادہ کرتے ہیں نیکیاں، اور مسلم بہت کرتے ہیں. یہ ڈیگوں والا عبد الستار ہے، یہ ہم اس سے کھانا بناتے ہیں. میں اس کے پاس آیا تو میں نے ایک ڈیگ بنانے کہا تھا سوری یار. میں کہا یار مجھے کہہ رہا سوری، ہم تیرے 40 سال کے کہہ رہا بھائی مجھے معاف کر دے، 300-400 ڈیگوں کا آرڈر ہے. میں کیوں؟ کہہ رہا وہ 400 ڈیگ پکا کے روز 100 ڈیگ ادھر دینی میلے پہ. میں کسی امیر آدمی نے مجھے پیسہ دے دیا، اس نے 400 ڈیگیں بناؤ، روز کی 100 ڈیگ یہاں دینی تم نے 4 دن، غریبوں کو بانٹنی. تو وہ تو ہم نے تو کبھی ہم تو اس لیول پہ مقابلہ نہیں کر سکتے. لیکن ہم راست باز کیسے بن سکتے ہیں؟ یسوع مسیح پر ایمان لانے کے. آپ کو بالکل ایزی مسئلہ بتا رہا ہوں. کمر تو آپ نے کس لی، اب آپ نے جیکٹ بھی پہن لی اوپر. اب جیکٹ جون سی ہے یہ ذرا دیکھیں، ہم متی مرکز لوکا جو نا مال رومیو میں جائیں گے. یہ دیکھیں 3 باب یہاں پر لکھا ہے. ابھی میں نے بتایا کہ راست بازی سے آپ نے راست بازی کا بختر لگانا ہے. تو راست بازی کیسے حاصل ہوگی؟ لکھا ہے 3 باب رومیو کا 22ویں آیت، یعنی خدا کی وہ راست بازی جو یسوع مسیح پر ایمان لانے سے سب ایمان لانے والوں کو حاصل ہوتی ہے. آمین. آپ نے اگر ایمان رکھ لیا تو آپ کے پاس وہ جیکٹ ہے راست بازی کی، آپ اس کو پہن لیں، کوئی گھبرانے کی بات نہیں. لیکن اس میں یاد رکھیے جیکٹ جو آپ نے پہن لی راست بازی کی، اس کے ساتھ اب یہ نہیں کرنا کہ مجھے تو یسوع کی راست بازی مل گئی اور دوسروں سے جھگڑے کر رہے ہیں، لڑائیاں کر رہے ہیں. آپ نے اپنی نیکی اور اچھے کام جاری رکھنے، لیکن ان پہ تکیہ نہیں کرنا. ان پہ آپ نے یہ کانفیڈنس نہیں رکھنا کہ اب میں کیونکہ بہت اچھی ہوں اب میں آسمان کی بادشاہی میں ہوں. نہیں، اچھے ہیں آپ، راست باز ہیں کیونکہ آپ یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں. لکھا اس لیے کہ سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہے، مگر اس کے فضل کے سبب سے اس مخلصی کے وسیلے سے جو مسیح یسوع میں مفت راست باز ٹھہرائے جاتے ہیں. مفت میں راست باز بن گئے. آمین. تو آپ نے سچائی سے کمر بھی کس لی اور آپ راست باز بھی بن گئے. اب راست باز کا جو مطلب ہے وہ ہے پاک، ہولی، سینٹ. یہ وہ والے سینٹ نہیں ہیں جن کو ویٹیکن سٹی سینٹ لکھ کر دے گی تو وہ سینٹ بنیں گے. یہ وہ والے سینٹ ہیں جو یسوع کے خون سے دھلے ہیں. یہ کسی انسان کی طرف سے اس کو لکھ کر دینا، اس سے بڑی بات یہ ہے کہ یسوع مسیح کا خون ہمارے اوپر ہے.
सच्चाई से कमर कस ली, रास्तबाजी का बख्तर लगा लिया। अब जो रास्तबाजी खुदावंद यीशु मसीह की तरफ से मिली है, ये बख्तर क्या काम करता है? इब्लीस तीर छोड़ता है, धड़म, इब्लीस तीर छोड़ता है नफरत के, फलाने ढिमकाने, ये वो। लेकिन हमारे पास बुलेट प्रूफ जैकेट हमें लगता ही नहीं, हमें कुछ भी नहीं हो सकता, क्योंकि हमने जैकेट पहनी हुई, हम यीशु के खून से धुले हुए हैं, हम उस तरफ गौर ही नहीं करते। लेकिन जब हमारे पास यीशु पर हम ईमान नहीं रखते, हम इस तरह से ईमान यीशु पर रखना कि खुदावंद हम तेरे खून के वसीले से हम धुले हैं, आमीन। और इस बात का कॉन्फिडेंस रखना कि तेरी कुर्बानी की वजह से हम पाक हुए हैं। ये वाला कॉन्फिडेंस जो है, ये उस इब्लीस के मंसूबों के खिलाफ काम देता है। अगर हम यही कहते रहे, कई लोगों को बहुत ज्यादा हमने देखा कि गलत फहमी है। एक तो पार्टी वो है जो ये कहती रहती है कि हम बहुत गुनाहगार हैं, उनको हम समझाते हैं भाई मत करें खुदा की इंसल्ट, खुदा के बेटे की इंसल्ट मत करें इस तरह का। अगर है तो तौबा क्यों नहीं कर लेते, और कर ली तो उस पर क्यों नहीं मान रखते कि हो गई तौबा? कहीं भी कहीं आपका ईमान नहीं है। एक पार्टी वो जो कहती है कि हम गुनाहगार बहुत हैं, और एक पार्टी वो जो कहती है कि हम तो भाई वैसे खुदा जानता हमारा दिल बिल्कुल साफ है, हमने किसी के साथ आज तक बुरा नहीं किया, भला नहीं किया, असी कहे ना चंगी नहीं की, मंदी नहीं की, असी कहे ना ऊंची आवाज से नहीं बोले, असी दे बड़े तेन पता तेन तो 20 साल तो जानते, अपने आप को खामा खां अच्छा बनाई जा रहे। इस बात से आप अच्छे नहीं है कि आपने किसी का दिल नहीं तोड़ा आज तक, आप इस बात से अच्छे हैं कि आप यीशु मसीह के खून से धुले, क्योंकि आपके अंदर और मेरे अंदर जो गुनाह की नेचर है, जो आदम से सिन नेचर हमारे अंदर ट्रांसफर हुई है, अगर हम पैदा होने के बाद आज तक एक भी हमने गुनाह नहीं किया, तो वही गुनाह मरने के लिए काफी है जो आदम का हमारे अंदर है, क्योंकि आदम का खून हमारे अंदर है, आमीन। सच्चाई से कमर कस के, रास्तबाजी का बख्तर लगाकर, पाँव में सुलह की खुशखबरी के जूते पहनकर। ये हैं आपके पास जूते? और भाईजान बाटा के जूते की बात नहीं हो रही है, सुलह की खुशखबरी के जूते का है। आज दुनिया के बड़े बड़े स्टोरों के जूते हमारे घर में होंगे, एक एक बहन के पास, 10-10 भाई के पास 6-6 जोड़े, ये सब है, लेकिन एक ही जोड़ा जो खुदा चाहता है वो हमारे पास नहीं है। सुलह की खुशखबरी की तैयारी के जूते, वो किधर है? क्या आप इस सुलह की खुशखबरी को किसी को बताते हैं? क्या आप किसी की सुलह कराते हैं? क्या आप किसी के लड़ाई के अंदर प्यार का किरदार अदा करते हैं ताकि वो सोल्यूशन हो जाए, हल हो जाए उसका, बल्कि या इसके एवज में आप उसके ऊपर और जाकर पेट्रोल डालते हैं, भग करके आग भड़कती है। फिर एक दूसरे को कहते हैं नहीं भैया इसको तू सीधा कर, तू इस पे लड़, तू मुकाबला कर, मैं तेरे साथ हूँ, इसे तुझे ऐसे कहा था। ये तो आपने जलती पे तेल डाल दिया। जहाँ गिबत गो नहीं वहाँ झगड़ा मौकूफ हो जाता है, अमसाल की किताब में लिखा। जहाँ पर इधर की बात उधर करने वाला नहीं होता वहाँ झगड़ा खत्म होता है। आज बहुत से झगड़े लोग खुद नहीं करते, लोगों के कहने पे कर लेते हैं। उसने तुम्हें ऐसे कहा था, उसने हमें को बहुत बताते हैं आके लोग, हम कहते हैं अच्छा खुदा उसको बरकत दे, हमारे पास इतना टाइम ही नहीं है कि हम उसको जवाब दें जाके, हम तो जिधर लगे हमें वही टाइम मिल जाए तो बड़ी बात है, हम तो यही काम कर करके थक जाते हैं, तो हमारे पास टाइम नहीं है। प्लीज सुलह की खुशखबरी के जूते, यशायाह 27वां बाब 5वें आयत में लिखा है, अगर कोई मेरी तवानाई का दामन पकड़े तो वो मुझसे सुलह, हाँ वो मुझसे सुलह करे। क्या आपकी खुदा से सुलह हुई है? यीशु मसीह के वसीले से होती है। और आप सुलह करने के बाद आप बूट पहने अपने अपने, और आपने बूट भी पहन लिया, आपने कमर भी कस ली, आपने रास्तबाजी का बख्तर भी लगा लिया। और रास्तबाजी मैंने बताया कि यीशु मसीह के खून से मिलती है, ये आपके अच्छे किरदार से नहीं मिलती। और इसका ये मतलब भी नहीं कि आप अच्छा किरदार छोड़ दें, प्यार मोहब्बत माफी ये करते रहना है, लेकिन जो रास्तबाजी का हमें लिबास मिला वो यीशु के खून से मिल रहा है, आमीन। और सुलह की खुशखबरी के जूते, जहां कहीं आप जाते हैं आप देखें कि वहां कैसा बीज बखेरते हैं, जाकर आप क्या करते हैं, आप क्या तालीम देते हैं, आप यीशु की तालीमात क्या बताते हैं लोगों को। जूते पहनना जरूरी है, और अगर जूते ना पहने और नंगे पांव निकल जाए तो क्या होता है? जरा जाके देखें बात, यहाँ से यहीं पे पता लग जाएगा आपको, सीढ़ी उतरोगे पता लग जाएगा। आप मैं 5 मिनट में पांव जख्मी करा के वापस आ जाएंगे। आज हमारा हाल यही है, क्योंकि हमारे सुलह की खुशखबरी के जूते ही नहीं पहने हमने। आज हम जख्मी हुए, हमारे पांव जख्मी हो गए, और फिर जब जख्मी होते हैं फिर हम बेदिल हो जाते हैं, फिर हम तकलीफ की वजह से हम आगे बढ़ नहीं सकते। जब जूते मजबूत आपके होंगे तो आप ठीक रहेंगे। आपके पाँव ठीक है तो वो पाँव से तो आपने हर जगह जाना है, तो इसलिए आप गौर करें, नंगे पाँव जाने की कोशिश न करें, सुलह की खुशखबरी के जूते भी पहन लें। हमें तो लोग देख के हमारी शक्ल से कई बेजार हैं, कहते हैं। एक बार शादी में बताता हूँ, अक्सर एक शादी में हम गए तो मुझे उन्होंने कलाम के लिए बुलाया मेहंदी के ऊपर। मैं लोगों से कहता हूँ यार मेहंदी पे किसने कलाम सुना? मेहंदी पे तो लोग मेहंदी का काम करने आते हैं। उन्होंने कहा ये कहाँ से आ गए? तो मैं जाके शहजाद को भी ले गया, ये नया मेरे साथ आया था, बच्चा छोटा था जब, ये तो इसको ले गया साथ, और मैंने कहा चलो यार। तो वहां पे एक बहन थी, कहती जस्टिन है तू इत्थे भी आ गया, इत्थे भी आ गया, यानी कि इधर शादी का मौका तो इत्थे भी आ गया। हमारी शक्लों से बेजार है लोग कि यार ये जहाँ है इसने कलाम की बात ही करनी है। सुलह की खुशखबरी के मैंने जूते जो पहने हुए, और कलाम में लिखा मेरी तवानाई का दामन पकड़े तो मुझसे सुलह करे। अपनी तो सुलह हुई नहीं, दूसरों को कहां से करानी? पहले यीशु से सुलह करेंगे, फिर इंसानों से सुलह करेंगे। मेरे ताऊ और ताई जब खुदा उनको कबूल किया, सबसे पहले जाकर सुलह की। उनका सॉरी जी, अब हम माफी चाहते हैं, हम नाराजगी खत्म करना चाहते हैं, क्योंकि हम यीशु मसीह के लोग हैं।
आमीन। और मैं हैरान हूँ यार, मैंने और उनकी लाइफ में ऐसी ब्लेसिंग देखी मैंने, क्योंकि वो हलीम हो गए, वो झुक गए और उन्होंने सुलह का पैगाम लेकर लोगों के पास गए। सुलह का मुज्दा यीशु मसीह लेकर आया था। ज़िक्रिया नबी के सहीफे में लिखा है कि और वो कौमों को सुलह का मुज्दा देगा, सुलह की खुशखबरी का पैगाम देगा। वो जो गधे पर बैठ के आया था वो क्या लेकर आया था? वो सुलह का पैगाम लेकर आया था। और फिर उसने कहा, ऐ यरूशलेम तुझ पर अफसोस कि दुश्मन तुझ पर मोर्चा बांधेंगे, क्योंकि तूने उस दिन को न पहचाना जिस दिन तुझ पर निगाह की गई। हम पर कई बार निगाह की जाती है, हम पर कई बार निगाह, हम टस से मस नहीं होते, लेकिन एक दिन आएगा जब ओवर हो जाएगा। सच्चाई से कमर कसकर, सुलह की खुशखबरी के जूते पहनकर, रास्तबाजी का बख्तर लगाकर और उन सब के साथ ईमान की सिपर लगाकर। ईमान की सिपर, सिपर कहते हैं छोटी सी वो प्लेट होती है जो तलवारबाज पकड़ता है, एक हाथ से तलवार से मारता है और जब दुश्मन उसको मारता है तो उससे रोकता है। सिपर, और ढाल वो होती है इतनी बड़ी, वो नेज़ों को रोकने के लिए काम आती है। तो ये सिपर भी चाहिए आपको जनाब। कौन सी चाहिए? लेकिन ईमान की। अगर ईमान की सिपर नहीं है आपके पास तो आप क्या मुकाबला करेंगे इब्लीस का? जब इब्लीस तीर छोड़ेगा नफरत के, झगड़े के, बदला लेने के, झूठ के, ऐबजोइयों के, हसद के, जितने भी बुराइयां हैं दुनिया में, वो तीर फेंकता जाएगा और आपके पास तो कुछ है नहीं, वो धड़न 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 लगते जाएंगे। लेकिन अगर वो सिपर होगी तो जब तलवार से अटैक भी करेगा तीर, वो आप उससे उसको रोक लेंगे, आप उससे रोक लेंगे। आपको ईमान की सिपर चाहिए। ईमान है आपके पास? कहाँ है ईमान? आपको पता खुदा इतना आपके किरदार से आपको पसंद नहीं करता जितना आपके ईमान से आपको पसंद करता है। कहीं भी उसने ये नहीं कहा कि तू बहुत अच्छा है शमाउन, तूने मुझे दावत दी, नहीं। उसने उसके ईमान से उसको कहा, जो 12 बरस की बीमार औरत थी, उसने कहा तेरे ईमान ने तुझे बचा लिया। समझ आ गई ना मेरी बात आपको? आज हमारे ईमान का ऑफिस डामाडोल है। रात को हम ईमान रखते हैं, सुबह उठते हम ईमान खो बैठते हैं। क्यों खो बैठते हैं? क्योंकि हमारी रफाकत नहीं खुदा के साथ, और जब हमारी रफाकत नहीं होती हम ईमान खो बैठते। ईमान की सिपर चाहिए आपको ईमान की सिपर चाहिए। और इसके साथ साथ मैं अगला भी पढ़ लूं, फिर दोनों चीजों को देखेंगे। ईमान की सिपर जिससे तुम शरीर के जलते हुए तीरों को बुझा सको, और नजात का खौद और रूह की तलवार। तलवार भी चाहिए ना आपको, मारोगे किससे? आपने देखा बहुत से मसीही लोग जो हैं, आपने मेरी दुआ में एक फर्क देखा होगा, जब मैं किसी शैतानी असरात वाले पे दुआ करता हूँ, मैं उस पर अटैक करता हूँ, और वो अटैक जब होता तो वो तड़पना शुरू हुए थे। एक बार मैं विलियम भाई, मेरे एक पास्टर दोस्त थे, वो आसमान पे चले गए, हम दुआ कर रहे थे, एक बदरू ने में बड़ा तंग किया, निकले ना। मैंने कहा अच्छा। विलियम भाई कहते हैं खुदावन इसको अपने फरिश्ते भेज और इसको कोड़े लगा। जब हमने कोड़े का नाम लिया वो तड़पने लगी औरत, वो चीखे मारने लगी, और हमने सोचा कि वाकई जो हम कह रहे हैं वो काम हो रहा है इसकी लाइफ। हमने कहा तुझे जब तक कोड़े मारने का ऑर्डर दे देंगे जब तक तू निकलेगी नहीं, और वो बदरू उसको छोड़ के चलेगी। रूह की तलवार, ईमान की सिपर, तलवार भी चाहिए। अटैकिंग प्रेयर भी चाहिए हमें। हम डिफेंसिव प्रे करते थे, ए खुदा हमारे पर रहम कर, ए खुदा बस हमारे पर रहम कर, ए खुदा शैतान से महफूज रख। अच्छा वो ये डिफेंस। आपको था मोहम्मद अली किले की जो खासियत थी, वो कई पहले अगले को थकाता था, अगले दुश्मन को थकाता था, कहता मारो, फिर वो मार थक गया था, फिर वो एक ही अटैक करता था, फिर वो अगला जो था वो हार जाता था। ठीक है ना? हम लोगों को चाहिए, हमें अटैकिंग प्रे करने के लिए हमें तलवार चाहिए। कौन सी? रूह की। क्या आप रूहुल कुदस से भरे? क्या रूहुल कुदस आपसे बात करता है? यीशु मसीह ने कहा था मैं बाप के पास जाता हूं, मैं तुम्हें मददगार बख्शूंगा। अब जब तक यीशु नहीं आ जाता, रूहुल कुदस हमारे साथ है। रूहुल कुदस हमारी कोई रफाकत नहीं, क्योंकि हमारे चर्चों में तालीम नहीं है। आई एम सॉरी टू से, जहां पर रूह की बात करो तो लोग कहते हैं भाइयों नु परा दड़ाओ यार, जो रूहुल कुदस की बात करे वो भाई हो गया यार। रूहुल कुदस की बात तो कलाम कर रहा है, मैं कौन होता हूं करने वाली? ये बात मैं कर ही नहीं सकता हूं। कलाम में लिखा है रूह की तलवार, ईमान की सिपर और रूह की तलवार। अब दो चीजें तुम्हारे पास आ गई, रास्तबाजी का बख्तर भी लगा लिया, बेल्ट भी पहन लिया, जूते भी पहन लिए। अब आप खड़े में सामने, अब आप फाइट के मैदान में कामयाब है। चीजें कहाँ है हमारे पास? आज हमारा ईमान का शागिर्दों ने कहा तुम्हारा ईमान कहाँ गया? ओ उस्ताद जी बचाओ, डूब गए, उस्ताद जी डूब गए। उसने कहा हवा पानी को कहा रुक जाओ। रुकने के बाद उसने फिर दूसरा उधर को रुक के उसने तुम्हारा ईमान कहाँ गया? खोया तो नहीं, तुम इतने निकम्मे लोग हो गए। क्या तुम ये ईमान नहीं रखते कि तुम? मैं लोगों से कहता हूँ हाँ भाई लोग आते हैं जी, मसला है, हाँ जी 15 साल हो गए। अच्छा जी, मैं तो तेरा मसला बहुत मुश्किल है, एक ही हल है इसका कि तू 2-3 घंटे दुआ करे, फिर मेरी दुआ असर करेगी। वो सोचते हैं ये कैसा पादरी है, ये हमें दिहाड़ी पे लगा दिया इसने। अच्छा तो तुसी सानू दिहाड़ी पे लाया है, इससे भी फर्क नहीं पड़ेगा, हम दोनों को दिहाड़ी पे लगना पड़ेगा। उधर से आप, मैं उनसे कहता हूँ दुआ करें। पीछे मैंने किसी को कहा, मैं कभी 10-12 बाब आपने रोज पढ़ने कलाम के, उसका तारो तपक रोशन। मैंने कहा तुमने कई साल गुजार दिए, अब आपको कवर करना पड़ेगा ना। जब निसाब पीछे रहता जो बंदा एजुकेशन में, वो फिर डबल कवरेज करता, वो जाता है शाम को किप्स में, इधर उधर जाते हैं, वो नाइट कॉलेज में, वो एक सब्जेक्ट को 4 दफा रिवाइज कराते हैं, तब जाके वहां पहुंचता है। तो मैंने कहा ये करना पड़ेगा आपको, अगर तुम दुआ करो। और 3 दिन के 4 दिन के बाद, मैं ज्यादा टाइम नहीं देता, मैं 3-4 दिन में मुझे बता दो। और उसने वो बहन थी एक, मुझे याद, उसने कहा भाई मैंने ऐसा ही किया और मेरे सारे मसले ठीक हो गए 2-3 दिन के अंदर ही। अरे भाई खड़े तो हो जाओ पहले। जब आप पर इब्लीस अटैक करे,
آپ سپر سے روکو. جب سپر نہیں ہے آپ کے پاس, وہ اٹیک کرے گا تو اگر خالی ہاتھ کرو تو ہاتھ تو کٹ جائے گا. آج ہمارا یہ حال ہو رہا ہے. اس سے روکو, اور اس کو روکتے کے ساتھ ہی پھر جو روح کی تلوار ہے اس کو اٹھاؤ اور دے مارو اس کے اوپر. روح القدس کے وسیلے سے آپ, جب روح القدس آپ پر نازل ہوتا ہے, آپ کہتے ہو آئی کمینڈ یو ڈیول, یو گو ان جیسس نیم, وہ نکل جاتا ہے. آپ کہتے ہیں کینسر چلا جائے یسوع کے نام سے, کینسر چلا جائے, کیونکہ آپ روح کے وسیلے سے اٹیک کر رہے ہیں. شیطان اٹیک کر رہا ہے, وہ چیزیں بھیج رہا ہے, آپ اس کو فیوز کرتے جا رہے ہیں, آپ اس کو ختم کرتے جا رہے ہیں, آپ روح القدس کی قدرت کے وسیلے سے. اور لکھا ہے نجات کا خود. ایک ہیلمٹ بھی چاہیے ایماندار آدمی, جیسے سپاہی ہیلمٹ پہنتے ہیں. باہر کے ممالک میں جو ہیلمٹ بنتے ہیں, ہمارے تو یہ 2 نمبر ہیلمٹ بن رہے ہیں, وہ جو بنتے ہیں وہ کئی ہزار پاؤنڈ وزن پھینک کے اس کو آزمائش کرتے ہیں کہ ٹوٹے گا تو نہیں. ہیلمٹ جو ہے نجات کا جو خود ہے, کہ آپ نے نجات پائی ہے, کیا آپ نجات یافتہ ہیں. اگر ہم کسی سے پوچھیں آر یو کرسچن, وہ کہتے ہیں یس. اگر ہم پوچھیں آپ نجات یافتہ ہیں, وہ کہتے ہیں جی اس کے بارے میں ہمیں نہیں پتا. کیا آپ بورن اگین ہیں, یہ بھی نہیں پتا. کیا آپ یسوع مسیح کے خون سے دھلے ہوئے ہیں, اس کا بھی نہیں پتا. کیا آپ راست باز ہیں, اس کا بھی نہیں پتا. پتا ہی نہیں ہے, کیونکہ ایجوکیشن ملی نہیں چرچز میں ہمیں ایسی. جو آپ کے دماغ کو بچائے گا وہ نجات کا خود. نجات اگر آپ نے نہیں پائی تو آپ کو پانے کی ضرورت ہے. تو آپ نے سچائی سے کمر کس لی, صلح کی خوشخبری کے جوتے پہن لیے, راست بازی کا بختر لگا لیا. راست بازی میں نے بتایا وہ نہیں ہے کہ جو نان اور حلوہ بانٹ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں ہم نے بڑا اچھا کام کر لیا. بچہ گر گیا, چوٹ لگی, ہائے شام کو نا تھوڑی سی وہ جلیبیاں بانٹ دو اس کے ہاتھ لگوا کے. کہاں پھر رہے ہیں یار, ویئر آر یو. ہمارا کیا لیول ہے آج, وٹ از دس. میرے گھر میں یہ سب کام ہوتا تھا. جب مجھے سمجھے میں اٹھا کر باہر پھینکا, میں کہا خبردار یہ بیوقوفیاں کی. میں نے آج تک اپنے بچے کی نظر نہیں اتارنے دی. میں کہا یہ اس کو نظر لگنی ہے, جو امریکنوں کے بچے گورے نیلی آنکھیں ان کو نہیں لگی آج تک, تو اس کو کہاں سے لگ جائے گی. اور یہ یسوع کے خون سے دھلا ہوا ہے, اور وہ تو بالکل ہی وہ نیوٹرل ہے. خدا آپ کو بھی ایسا ٹرسٹ نہیں کرتے ہیں وہ لوگ, وہ اپنے پہ ٹرسٹ کرتے ہیں. میں نے اپنے گھر میں یہ سب چیزوں کو بین کیا, کیونکہ مجھے پتا ہے کہ یہ چیزیں تو وہ شیطان لا رہا ہے جو آسمانی مقاموں میں بیٹھا ہوا ہے, وہ ہمارے ایمان کو اس طرف لے کر جاتا ہے. سچائی سے کمر کس کر, صلح کی خوشخبری کے جوتے پہن کر, راست بازی کا بختر لگا کر, روح کی تلوار کو لے کر, ایمان کی سپر کو لے کر. ایمان اگر رکھو, اس نے کہا اگر تم اس درخت سے کہو اور شک نہ کرو تو یہ اکھڑ جائے گا, چلا جائے گا. ایمان سے جو دعا مانگی جائے گی اس کے باعث بیمار بچ جائے گا. ہاللیلویا. ایمان کیا ہے, واٹ از فیتھ. آج بہت ایمان کی کمی پائی جاتی ہے. ایمان یہ ہے کہ آپ کے پاس کچھ نہیں ہے, آپ ایمان سے یہ ریسیو کر لیں کہ ایسا ہو خدا کر سکے. خداوند میں نے تجھ سے کہہ دیا, میرا ایمان ہے, یہ ہو جائے گا. اس میں پھر تسلی آ جانی, اس میں اطمینان آ جانا, یہی آپ کا ایمان ہے. اب ایمان امید کی چیزوں کا اعتماد اور اندیکھی چیزوں کا ثبوت ہے. عبرانیوں 11 باب پہلی آیت. آج ہم ایک وقت کی روٹی کے لیے پریشان, ہوں کھا لیا کل کی کھانا جے, اچھا کل بھی کچھ کھاواں گے. ہوا کے پرندوں کو دیکھو جو نہ بوتے ہیں نہ کاٹتے ہیں, نہ ان کے کوٹھی نہ کتا نہ جمع کرتے ہیں, تمہارا آسمانی باپ ان کو کھلاتا ہے. اے کام میں تکا دو, تم کو کیوں نہ کھلائے. نہ خوراک کی فکر کرو نہ پوشاک کی. یہ میں نے کپڑے خرید کے نہیں پہنے, مجھے کسی نے دیے ہیں, مجھے فکر کی ضرورت نہیں ہے. ایک بار ہماری فیملی میں 6 شادیاں اکٹھی آ گئی. میں نے کہا خداوند اتنے سارے کپڑے کہاں خریدوں, ایک جگہ ایک پہن لوں, بیوی دوسری جگہ نہیں پہننے دی, کہے گی جی یہ والا تو تم نے ادھر پہن لیا تھا, ادھر دوسرا پہنو, ہے نا. آج کل یہ بڑا, میں تو ایک ہی 6 جگہ پہن جاتا ہوں. ایک بار ایک جگہ علاقے میں میٹنگز ہوتی رہی اور میں ایک ہی شرٹ پتہ نہیں کتنے دن پہن کے جاتا رہا. تو ایک خاتون نے سوچا کہ یہ بیچارہ غریب آدمی ہے, پتہ نہیں اس کے پاس پیسے نہیں ہے, ایک ہی شرٹ. اب میرے ذہن میں بھی نہیں تھا, وہ میرے سامنے تھی, میں وہ پھر پہن جاتا تھا عنایت کالونی میں. تو وہ کہنے لگی کسی کو, اس نے کہا ویسے بیچارہ دیکھو نہ ہدیہ لیتا کسی سے نہ کچھ, بندہ غریب سا ہی, دیکھ لو ایک ہی قمیض پہن کے اس نے 2 مہینے باتیں کرا دی, ایک قمیض پہنی. اس نے سمجھا چلا کہ غریب گروپ. میں کہا کوئی نہیں, پیسہ بہت ہے, میں انجی نہیں کپڑے خراب کرتا. میں چیزوں کو نہیں مانتا, لیکن خدا ضرورت پوری کرتا ہے. لیکن میں معاشرے میں ایسے رہتے ہیں, تھوڑا بہت چلنا پڑتا ہے. اچھا جی, شادی کے لیے جب مجھے اتنی ساری شادیاں آئیں تو میرے پاس اتنے کپڑے تھے. تو ہمارے پاس ایک خدا کے خادم آئے تھے, وہ امریکن ایمبیسی میں آیا تو مجھے ملا, تو میرے گھر بھی آیا عبادت میں. اور ابھی اس نے مجھے انویٹیشن بھیجا امریکہ, نیکسٹ جاؤں گا تو اس کو چرچ میں کلام سناؤں گا میں, بلٹیمور امریکہ میں. تو وہ جب ملا سب, جب جا رہا تھا ایک دن, جس دن اس کی فلائٹ تھی, ہم مل کے آ گئے اس کو ہوٹل میں. اس نے رات کو پھر فون کر دیا مجھے 11 بجے. اس نے کہا جسٹن بھائی کو تو بھیجو اپنے یار. میں کہا کیوں؟ کہہ رہا بھیجو ذرا. میں نے بھیجا, اس نے باکس بھر کے اس میں کپڑے دیے. اس نے کہا یہ شرٹیں جس کو پوری آج دے دینا. 16 کے 18 شرٹیں, جس میں سے 8-10 بالکل 0 میٹر پیک تھیں, اور جو اگلی 5-6 تھیں وہ ایک دفعہ شاید اس نے پہنی ہوں گی. ان کے کالر کے وہ جو ہوتی نا اسٹفنس بھی نہیں گئی تھی. اور وہ خدا کا فضل یہ ہوگا ساری میرے گلے پہ فٹ آئی. 2 بڑی تھی, صرف 2 بڑی تھی. میں نے کہا لے بھائی تیرے مطلب کی یہ, اور وہ برانڈ نیو, کوئی اس نے اٹلی سے خریدی ہوئی تھی, کوئی اس نے کہیں سے خریدی ہوئی تھی. اور میں نے کہا خدا تیرا شکر. میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ نہ فکر کرنے کی ہمیں کیا ضرورت ہے.
جب ہم خدا پہ بھروسہ کریں گے تو خدا سب کچھ دے گا, کپڑے بھی دے گا. میں تو اس بات پہ بلیو کرتا ہوں کہ خدا مہیا کرنے والا خدا ہے. یہ ایمان کی بات ہو رہی ہے, ایمان کی. ایک شخص لکھا بغیر ایمان کے اس کو پسند آنے ناممکن ہے. یہ نہیں لکھا کہ نیکیوں کے بغیر اس کو پسند آنا, ایمان کے وسیلے سے. ابراہیم جو تھا بہت غلطیاں کی, اس نے اپنی بیوی کو بہن کہہ دیا. اس نے کہا میری بہن ہے, وہ بادشاہ لے گیا اس کو. بادشاہ نے کہا اس کی بہن ہے تو چل میری تو بہن نہیں, میں تو بیوی بناؤں. وہ جا کے خدا نے اس کو خواب میں دکھایا, اس نے کہا یہ میرا نبی ہے بیٹے, اس کی بیوی ہے یہ. اس نے کہا خدا اس نے خود کہا. لیکن ابراہیم نے ایسی غلطیاں کی ہیں, ایسی بہت سی باتیں. اس نے ہاجرہ کو جو لیا یہ بھی نہیں اس کو لینا چاہیے تھا, ہاجرہ کو ایز اے بیوی اپنی. یہی غلطی تو آج بھگت رہے ہم. لیکن اس کے باوجود ساری کمزوریوں کو ایک طرف رکھتے ہوئے, بالائے طاق رکھتے ہوئے, ایک چیز ایمان, وہ ایمان لے آیا. وہ اپنے باپ دادا گھرانے کو چھوڑایا تھا, جو نظریں اتارنے والے تھے, چڑھاوے چڑھانے والے تھے, دیویوں کو پوجنے والے تھے, دیوتاؤں کو پوجتے تھے, اس کو چھوڑایا تھا. وہ ایمان لے آیا تھا کہ زندہ خدا یہی ہے, یہی خدا ہے جو لشکروں کا خدا ہے. اور خدا کو پسند آ گیا, بس یہی بات پسند آ گئی. آپ کا ایمان کہاں ہے؟ ایمان سے اس کو پسند آنا. آپ جتنا ایمان رکھیں گے, ہم نے لوگوں کو بتایا, ہم نے کہا چھوٹی چھوٹی باتوں کے لیے پریکٹس کرو, پھر بڑی کے لیے بھی رکھ سکو گے ایمان. رکھو گے ایمان تو چلو گے پانیوں پہ. ایمان کی سپر اور روح کی تلوار, ہاللیلویا. سچائی کی صلح کی خوشخبری کے جوتے, سچائی سے کمر کس کے, راست بازی کا بختر. راست بازی وہ جو یسوع مسیح پر ایمان لانے سے مل جاتی. میں راست باز آدمی ہوں, میں پاک اور صاف آدمی ہوں, بیکاز یسوع مسیح کے لہو کے وسیلے سے. ویسے تو شاید میرا بھی کوئی ٹھکانہ نہ ہو. جب میں خدمت نہیں کرتا تھا تو جو کچھ میں کرتا تھا, خدا نہ کرے کہ نوجوان بچے ایسا کریں, وارا پھرنا. لیکن آج تو بہت کام آگے چلا گیا, لیکن تو بھی وہ غلط بات تھی. میں باپ کو دھوکہ دینا, ماں کو دھوکہ دینا, جھوٹ بولنا, سب کام کر لیتے تھے. پان کھانا, اور پان کھانے کے لیے ایک دن چلے گئے, بھائی کی منگنی تھی, تو ڈیڈی نے کہا رات کو اب کوئی نہ نکلے, تالا لگا رہا ہوں میں. میرا ڈیڈی بہت غصے والا آدمی, لیکن 55 سال ہو گئے میری ماں سے نہیں لڑا, ساری دنیا کو وقت ڈالا, ماں بیوی کو کچھ نہیں کہا. میاں بیوی آج تک نہیں لڑے 55 سال میں. یہ میں کہتا ہوں بک آف گینیز میں ریکارڈ آنا چاہیے. ہم نے نہیں دیکھا کبھی لڑتے ان کو. انہوں نے کہا بھائی تالا بڑا سخت مزاج بندہ میرا باپ, انہوں نے تالا لگا دیا, کوئی باہر نہ جائے. پان تو ہم نے کھانا تھا, تو تالا لگ گیا. اچھا جب ڈیڈ سو گیا نا, ہم نکل گئے پان کھانے. اور رات کو جب 1-2 بجے پان کھا کے آئے, 2-3 کزن, تالا لگا کے سو رہا تھا وہ. میں گلی کے باہر سے چڑھوا لگائے صاحب, گلی کے باہر سے چڑھ کے اوپر وہاں دیکھا تو اوپر چاچا میرا سامنے سو رہا, وہ اس سے زیادہ غصے والا. میں کہا چپ کر جو. میں نے کہا تو مگر میں گرا تو نیچے کیچ کرنے کے لیے کھڑے ہو جانا. ایک کزن بڑا سوکھا ہے, میں کہا تو پیچھے ہو جائے, تگڑے والے کو آگے کر. اور میں گیا چپ کر کے, باپ کے سران سے چابی نکالی, دروازہ کھولا, سب کو اندر بلایا, سو گئے. صبح ڈیڈ کہتا ہے یہ اندر کیسے آئے تھے؟ ہم مطلب اس طرح سے ہم کرتے تھے. لیکن خداوند میں آنے کے بعد ہمیں پتا چلا نہیں یار, نہ جھوٹ بولنا, نہ دھوکہ دینا چاہیے کسی کو. نہ ماں باپ کی فخر نہیں کرتا, لیکن ماں باپ سے آپ پوچھ سکتے ہیں کہ ان کی کتنی خدمت کرتا. میں نے اپنی بیوی کو سمجھایا, میں نے کہا بیوی کو اور بچوں کو سمجھایا, ان کو میں نے کہا اگر تم نے مجھے خوش دیکھنا ہے تو پہلے تم نے دادا دادا کو خوش کرنا ہے. اب ان کو میں نے ایسی عادت ڈال دی ہے کہ یہ کوئی چیز اپنے لیے خریدیں گے پہلے دادی دادا کے لیے خریدیں گے. میری مسز کوئی کپڑا کوئی جوتا اپنے لیے خریدے گی پہلے دادی کے لیے خرید لے گی, اس کو اس کا سائز کا ہی پتا ہے کہ کس سائز کا جوتا ہے, اس کا کیا ہے. اور ہم نے کوشش کی ہے کہ ہم اپنے ماں باپ کے دل کو سکون میں رکھیں, کیونکہ یہ حکم ہے تاکہ تیرا بھلا اور تیری عمر. اور میں لوگوں سے کہتا ہوں اگر ایسا نہیں کرو گے تو بھلے کا الٹ کیا ہے, بھلے کا الٹ سمجھ لو کیا ہے, سمجھ لے. میرے عزیزو, سچائی سے کمر کس کے, راست بازی کا بختر لگا کر, نجات کا خود. یہ جو نجات, یہ سر ہے, ہیلمٹ اس لیے بنایا جاتا ہے کہ یہ سینسٹیو چیز ہے, اس پہ جلدی چوٹ لگتی ہے. اگر ہم نے نجات نہیں پائی تو سمجھو ہم کسی بھی وقت ڈیمیج ہو جائیں گے. یہ جو خود ہے نجات کا, نجات کیسے ملے گی؟ یسوع مسیح پر ایمان لانے سے, توبہ کرنے سے, اپنی لائف یسوع مسیح کو دینے سے. ہم نجات یافتہ شخص کی, اور پھر جو نجات یافتہ ہو جائے گا وہ شخص جو ہے وہ رفاقت بھی رکھے گا, وہ روٹی بھی توڑے گا, وہ چرچ لوگوں کی خدمت بھی کرے گا. اور آخر میں اس کو کیا بتایا اس نے, آخری بات اس کی جو بتائی اس میں میرے خیال یہ ہے, دیکھیں ذرا. ہاں جی, روح کی تلوار جو خدا کا کلام ہے. ابھی یہاں تلوار کا کام پورا نہیں ہوا, یہ تلوار ہے بھائی جان. یسوع مسیح پہ جب اٹیک کیا تو یسوع مسیح نے بھی اسی سے اٹیک کیا اس پہ. اس نے کہا لکھا ہے تیری بابت کے فرشتے تجھے اپنا ہاتھ اٹھائیں. اس نے کہا یہ بھی لکھا ہے کہ تو خداوند اپنے خدا کی ازمائش نہ کر. اس نے کہا اگر تو مجھے سجدہ کرے میں سب کچھ دے دوں گا. اس نے کہا پھر اٹھائی تلوار, خداوند نے اٹیک کیا. اس نے کہا یہ بھی لکھا ہے کہ تو صرف خداوند اپنے خدا کو سجدہ کر. پریز دی لارڈ. تلواریں اٹھائیں اپنی. آپ کے گھروں میں تلواریں ہیں لیکن اٹھائیں نہیں کبھی. اٹھائیں, چلائیں, 5-5, 10-10 چیپٹر کی اسٹڈی کرنا شروع کریں. تلوار چلنا شروع ہو جائے گی. تلوار گھوم رہی ہے, اس کمرے میں دوسرا بھائی پڑھ رہا ہے, اس کمرے میں یہ بھائی پڑھ رہا ہے, اس کمرے میں وہ بہن پڑھ رہی, ادھر باپ پڑھ رہا, ادھر پیٹرک صاحب پڑھ رہے ہیں. تلواریں تلواریں. شیطان آئے گا کہے گا نکلوں بھائی ادھر تلواریں بہت چلا رہے ہیں. اور جن کی تلواریں رکھی ہوئی سکون سے, شیطان آتا کہتا ہے تلوار تو پڑی ٹھیک ہے, ان کو پتہ ہی نہیں تلوار کا کام کیا. شیطان اندر گھسا پھرتا. آج خدا کا کلام, نجات کا خود, راست بازی کا بختر, صلح کی خوشخبری کے جوتے, سچائی سے کمر کس کے. آمین. اور آخری بات یہ ہے, اور ہر وقت اور ہر طرح سے
रूह में दुआ और मिन्नत करते रहो और इसी गरज से जागते रहो कि सब मुकद्दसों के वास्ते बिला नागा दुआ किया करो। आपने ये सारी चीजें ले ली, आप नजात भी पा चुके हैं, आपने बपतिस्मा भी ले लिया, आपने रास्तबाजी का बख्तर भी ले लिया क्योंकि आप यीशु के खून से रास्तबाज हो गए हैं, आप प्रॉपर यूनिफॉर्म पहन कर रेडी हो गए। लेकिन दुआ अगर नहीं करेंगे तो ये उतर जाएंगी वर्दियां आपकी सारी। दुआ करते रहें। जो हमारे आर्मी के लोग हैं, हमने देखा वो सब कुछ पहन के भागते हैं, रोज 5 बजे उठते हैं, शाम को स्विमिंग करते हैं, जॉगिंग करते हैं। जंग का जमाना नहीं है लेकिन वो काम रोज कर रहे हैं। हमारा चाहे कोई हमारी तरफ शैतान का ध्यान है या नहीं है, हमने ऐसे ही रहना है कि जैसे एक्टिव। और वो क्या है? दुआ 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 दुआ। जागो और दुआ करो ताकि इस आज़माइश में जो कुछ तुम दुआ मांगते हो यकीन करो कि तुमको मिल गया और वो तुमको मिल जाएगा। आमीन। एलिया हमारा हम तबीयत इंसान था, उसने दुआ की और आसमान बंद हो गया, और उसने फिर दोबारा दुआ की तो फिर आसमान खुल गया। आमीन। दुआ के वसीले दुआ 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 करना बहुत जरूरी है। आज हमारी प्रेयरलेस लाइफ है, दुआ के बगैर जिंदगी है। इसलिए शायद आप देखें, दुआ में टाइम स्पेंड कर देखें, आपके अंदर खुशी भरी रहेगी, इत्मीनान रहेगा। कुछ नहीं भी होगा आपके आगे, जो आपकी मर्जी के मुताबिक काम नहीं भी हो रहा होगा, आपके अंदर इत्मीनान होगा। जिसमें से कहा मैं तुम अपना इत्मीनान देता हूं। जो सिपाही दुआ नहीं करता, जो सिपाही एक्सरसाइज ना करे, वो ढीला हो जाता है। जो फौजी सुबह नहीं यहाँ जॉगिंग करेगा आके, वो ढीला हो जाएगा। उनको जरूरी करनी थी 2-3 घंटे रोज एक्सरसाइज, लेकिन उनकी फिटनेस का राज ही है। हम दुनिया को भले पागल लगेंगे कलाम पढ़ते हुए, दिन यार रात दिन कलाम ही पढ़ता था बच्चा तो। एक हमारे रिश्तेदार आए कराची से, तो मेरे चाचा बैठे दुआ कर रहे थे। उन्हें 3 घंटे चाचा मेरा दुआ करता है, वो 3-4 घंटे। वो बेचारा बात कहता, आंटी ये अंकल कैसी दुआ करते हैं, इतनी भी क्या दुआ करने को, दुआ ही करते जाना। वो परेशान, अब उसकी नजर में बेवकूफ है, लेकिन उसको पता कि मैं क्या कर रहा हूँ। खुदा के सब हथियार बांध लें, हथियार जरूरी हैं, वरना आप शैतान को नहीं डरा सकते। शैतान आपसे तभी भागेगा जब आपके हथियार होंगे। और जो ये आखिरी बात मैंने दुआ और कलाम की बताई है, ये खोल लें, अपने बाइबलें खोल लें, तलवारें निकाल लें। हालेलुया। रूह की तलवार जो खुदा का कलाम है, और जब ये चलेंगी शैतान आपकी जिंदगी में भाग जाएगी, आपकी जिंदगियां यकसर बदल जाएंगी। खाली दुआ जो है वो एक तरफा कम्युनिकेशन है, लेकिन दुआ और बाइबल का मतलब ये है कि खुदा की और आपकी कम्युनिकेशन हो रही है। पूरी कन्वर्सेशन में एक शख्स बोलता है, एक सुनता है। कलाम जब पढ़ते हैं तो खुदा बोल रहा होता है, जब हम दुआ कर रहे होते हैं, जब खुदा सुन रहा होता है हम बोल रहे होते हैं। सो मेरी दुआ है कि आप पूरे हथियार बांध लें, मजबूत हो जाएं, ताकि इब्लीस के मुकाबले के लिए कायम रह सकें और इब्लीस आपकी जिंदगी में नाकाम रहे। और मेरी दुआ है कि आप भी अपनी जानें बचाएं और दूसरों की जानें बचाएं, और सुलह का पैगाम लेकर आप दुनिया तक जाएं, और खुदावंद आपको बढ़ाए और बरकत करे, यीशु मसीह के नाम से आमीन।